बाजवा साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम शक्ति साहब, बहुत शुक्रिया जी, आपने मुझे इनवाइट किया और वक्त दिया सर, थैंक यू वेरी मच। जी बाजवा साहब, ये जो आपको मैं बताने जा रहा हूँ, राना सनाउल्लाह ने आज जो गुफ्तगू की है वो जरा बताइए। बड़ी उन्होंने एक तो अदालतों के बारे में उन्होंने कहा है कि जी नवाज शरीफ को दी गई सजाएं अदालतों के माथे पर दाग हैं, और फिर सुरखरू अल्लाह ने किया नवाज शरीफ को, और मकाफात अमल का तज़किरा किया उन्होंने इमरान खान के हवाले से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया सर। सर गुजारिश ये है, राणा साहब एक सीनियर पार्लियामेंटेरियन है और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के एक ट्रस्ट वर्दी लीडर हैं और PMLN के पंजाब के वो सदर हैं, साबिक वजीर कानून रहे हैं पंजाब में 2 दफा और वजीर दाखिला रहे हैं। सही। उनकी उनका जो विजन है, जो उनकी अंडरस्टैंडिंग है, और चूंकि वो कानून के तालिब इल्म भी हैं, फैसलाबाद बार के मेंबर रहे हैं, प्रैक्टिसिंग लॉयर थे वो, मैं ये समझता हूँ कि जिस तरीके से उन्होंने इंटरप्रेट किया है पाकिस्तान की अदलिया को, देखिए मैं बड़े अदब से, बड़ी मादत के साथ, विद ड्यू अपॉलॉजी, बीइंग स्टूडेंट ऑफ लॉ, मैं अर्ज करना चाहूंगा कि पाकिस्तान का जो नंबर है इस वक्त दुनिया में, दैट इज 137, 137वां नंबर है पाकिस्तान की अदलिया का। सही है। लेकिन इसके अगेंस्ट जो इनके बेनिफिट्स हैं वो या प्रोटोकॉल है, ये पाकिस्तान में नहीं पूरी दुनिया में पहले या दूसरे नंबर पर है पाकिस्तान की अदलिया। मैं गुजारिश करूं कि ऐसे कंट्रोवर्शियल फैसले हैं जिनकी वजह से अदलिया को ये मुकाम हासिल हुआ। सही। अब हमें देखना ये है, मिसाल के तौर पे अगर किसी अदालत ने किसी शख्स को कैपिटल पनिशमेंट दी हो और उसको सजाए मौत दी हो और उसको वो इम्प्लीमेंट हो जाए तो उसको तो कोई शहीद नहीं कह सकता। नहीं। लेकिन आज मिस्टर जुल्फकार अली भुट्टो शहीद को सब लोग जुल्फकार अली भुट्टो शहीद कहते हैं, कोई ऐसा शख्स नहीं है जो उनको भुट्टो शहीद मैं कहता हूँ। ऐसा ही है। हालांकि उनको कैपिटल पनिशमेंट दी थी, ये भी एक कलंक का निशान है। सही। एक स्याह दाग धब्बा है दुनिया के माथे पे। मैं ये समझता हूँ कि ये इसी तरह से जो पनामा के ऊपर एक फैसला दिया गया, पनामा में मियां नवाज शरीफ साहब का नाम ही नहीं था, लेकिन उनको अपने बेटे की से तनख्वाह न लेने पर एक JIT बना के उसके ऊपर सुपरवाइजरी जज बिठा के फैसला किया गया और उस जज को भी नौकरी से निकाल दिया गया जिसने कहा था कि मुझसे जबरदस्ती ये फैसला लिया गया है। तो राणा साहब ने ये दुरुस्त कहा कि ये पाकिस्तान की जो अदलिया है, इसको ये कंट्रोवर्शियल फैसले हैं, ये इनके ऊपर अब काले निशान है, भरने हैं इनके ऊपर। तो मैं ये समझता हूँ, बीइंग स्टूडेंट ऑफ लॉ, बड़े अदब से गुजारिश करूंगा कि आज पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट को, ना सिर्फ एक जज को, सिर्फ चीफ जस्टिस का नाम सुप्रीम कोर्ट नहीं है, पूरी अदलिया है, ये एक पूरा इदारा है जो आइन के मातहत है। इनको चाहिए कि वो पाकिस्तान के अवाम के लिए, पाकिस्तान की बका की खातिर, मुझे बहुत ज्यादा मिसालें मैं दे सकता हूँ। जब सेकंड वर्ल्ड वार थी तो उस वक्त UK के प्राइम मिनिस्टर ने क्या कहा था, और आज पाकिस्तान की अदलिया के ऊपर लोगों को तहफ़्फ़ुज़ात है, उनके फैसले कंट्रोवर्शियल है। सही। तो मैं ये समझता हूँ पाकिस्तान हाई कोर्ट इस्लामाबाद, पाकिस्तान की 4 सूबों की हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, दीज आर दी कोर्ट्स ऑफ लॉ। ये कोई कोर्ट्स ऑफ फैक्ट्स नहीं है। दुरुस्त है। तीन कोर्ट्स है, दीज आर दी कोर्ट्स ऑफ लॉ। उनको चाहिए कि वो ऐसे जो मामला हैं इनको सेटल करें, जो कंट्रोवर्शियल फैसले हैं, जो जुल्फकार अली भुट्टो का फैसला पेंडिंग पड़ा हुआ है, उसको भी ये दोबारा से रिकंसिडर करें और पाकिस्तान में ऐसे फैसले करें जो पूरी दुनिया में पाकिस्तान दुरुस्त है। बेहतर करें। अच्छा बाजवा साहब, एक तो ये है कि आप स्टूडेंट ऑफ लॉ नहीं है, आप उस्ताद हैं, बच्चों को पढ़ाते हैं, और मुझे पता है तुसी बड़े ही उस्ताद हो हैं। अच्छा मैनू यह दसो कि ये जो आज तुहाडे दोस्त, तुहाडे कुलीग जनाब लतीफ खोसा साहब दे नाल बुशरा बेगम दी ऑडियो रिलीज हो गई है, और वो जो हम 2-3 दिनों से रूमर समझ के, यानी अफवाहें समझ के, मैं तो उसके ऊपर बात नहीं करता, जो अफवाह साजी की फैक्ट्रियां होती हैं, लेकिन उसकी तस्दीक हो गई है कि बुशरा बेगम और इमरान खान की बहनों के दरमियान इख्तलाफ पाया जा रहा है, जो कि लोग बता रहे थे,
اس وجہ سے گوہر علی خان کو یہ چیئرمین نامزد کیا گیا ہے، جو کہ لطیف کھوسہ صاحب کے ساتھ جو آڈیو ریلیز ہوئی ہے اس میں وہ باتیں کرتی پائی گئی ہیں علیمہ خان کے خلاف اور ان کی دوسری بہن کے خلاف. تو لطیف کھوسہ صاحب نے اس کی تردید نہیں کی، بلکہ ان کے اوپر برس پڑے جنہوں نے یہ آڈیو ریلیز کی ہے ریکارڈ کرنے کے بعد. تو آپ کیا کہتے ہیں، ذرا بتائیں ذرا تھوڑا سا. دیکھیے میں عرض کروں کہ لطیف کھوسہ صاحب بڑے احسان فراموش آدمی ہیں. اچھا جی. یہ جتنے احسانات پاکستان پیپلز پارٹی نے ان کے اوپر کیے، ان کو کہاں سے لا کے کہاں کھڑا کر دیا، اور یہ گورنر پنجاب رہے، اور اس کے ساتھ ساتھ آج انہوں نے جو کیا نام ہے فضال حسن صاحب کو بھی اپنے ساتھ ملایا ہوا ہے. یہ سب سازشی عناصر ہیں، یہ کانسپریسی کے ماہر ہیں، اور انہوں نے یہ اگر یہ بات اگر آپ کرتے ہیں نا کہ یہ انہوں نے ان کو اوپر چار دوڑے ہیں، بالکل آپ نے درست بات کی ہے. برس پڑے وتیرہ ہی یہی ہے، پریشرائز کرتے ہیں اور لوگوں کو بلیک میل کرتے ہیں. اور میں آپ کو بتاؤں کہ بہت جلد آپ کو پتا چلے گا کہ چیئرمین پی ٹی آئی نے اپنی پارٹی کی باغ ڈور ان لوگوں کو دی ہے جن کا کوئی تعلق واسطہ نہیں تھا پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ. جس طریقے سے انہوں نے بزدار کو بالکل انہوں نے ان لوگوں کے اوپر دیکھیں جی، بزدار کا تعلق مسلم لیگ کے ساتھ تھا اور گوہر علی خان کا تعلق پیپلز پارٹی کے ساتھ ہے. ہاں میں یہ سمجھتا ہوں یہ انہوں نے اپنی پارٹی کو بالکل آخری گڑھے میں ڈال دیا ہے. اب ان کے زندہ ہونے کے امکانات نہیں ہیں. یہ ایک غلط ترین فیصلہ ہے. لیکن باجوہ صاحب تانوں تے خوش ہونا چاہیے نا کہ غلط فیصلے کر رہے ہیں تاڑے مخالف جڑے نے. دیکھیں سر بات یہ ہے، ہمیں خوش ہونے کی ضرورت نہیں ہے. اچھا جی. اس لیے ہم خوش نہیں ہونا چاہتے کہ مکافات عمل ہے. اچھا. کہتے ہیں وہ پنجابی میں ایک شاعر میں کہا ہے کہ دشمن مرے تے خوشی نہ کری، سجنا بھی مر جانا. اچھا لیکن بشرا بی بی کو تو آپ نے نہیں نا کہا یہ آپ کے خلاف کیوں مکافات عمل ہوگا. بشرا بی بی تو علیمہ خان کے خلاف آپ نے تو نہیں نا کی، وہ ان کو آپ نے تو نہیں کیا جو لطیف کھوسہ صاحب کے ساتھ باتیں کر رہی ہیں. دیکھیں جو اندر کھچڑی پک رہی تھی، جو ان کے اندر آپس میں ان کے دماغوں میں غلاظت بڑی ہوئی تھی، وہ ابھی تو بہت کچھ یہ ہمیں ہمارے اوپر الزام لگاتے تھے کہ مریم بی بی جو ہے وہ آڈیو لیک کرتی ہیں. تو اب یہ آڈیو کس نے لیک کی ہے؟ یہ سوال ہے ویسے. سوال ہے کس نے آڈیو لیک کی ہے. گزارش یہ ہے کہ ایک بڑے پائے کے وکیل تھے، گورنر پنجاب رہے ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی میں ان کو عزت دی. اسی طریقے سے یہ نواز شریف صاحب کے بھی وکیل رہے ہیں، پتہ ہے آپ کو. میں یہی بات کرنے لگا تھا کہ چودھری اقتدار صاحب جو ہے وہ آج کل بڑی باتیں فرما رہے ہیں. اور دیکھیں بدنصیبی اور بدقسمتی یہ ہے کہ وہ بھی یہ دونوں صاحبان نواز شریف صاحب کے شہباز شریف صاحب کے وکیل رہے. ایک اور بھی صاحب ہے جن کو جو میاں نواز شریف صاحب کے وکیل تھے ایون فیلڈ میں، اور انہوں نے میاں نواز شریف صاحب کے کو سزا انہوں نے شاید مدد کی ہوگی، اور اس کے بعد پی ٹی اے میں وہ چیئرمین پی ٹی اے کے بھی وکیل رہے، خواجہ حارث. تو آپ دیکھ لیں یہ ریوڑیاں ہیں، یہ پتہ نہیں کون بانٹ رہا ہے اور کون ان کو لینے کی کوشش کر رہا ہے. اچھا، مریم نواز صاحبہ نے آج جو یوتھ کے لوگوں سے، خیبر پختونخوا کے لوگوں سے بات کی ہے تو انہوں نے کہا جی پاؤنڈز میں فیسیں لے رہے ہیں یہ لوگ جن کا ہم تذکرہ کر رہے ہیں. تو یہ بالکل درست بات ہے سر. یہ ان سے کہتے تھے کہ آپ یہ فارن کرنسی کے کیسز ہیں، آپ فارن میں رہتے ہیں تو ہمیں بھی آپ پاؤنڈز میں فیس دے رہے ہیں. اچھا. پاؤنڈز میں فیس دیتے رہے، اس میں کوئی شک نہیں. اچھا. بلیک میل بھی کرتے رہے، ساری باتیں یہ کرتے رہے، اور یہ سب کچھ ان کا چٹا جو ہے نا ان کی اپنی ہی بات لے کر کے آئے. اچھا باجوہ صاحب، جو ایون فیلڈ میں نواز شریف صاحب کو ریلیف ملا ہے اس کے بارے میں ذرا بتا دیجئے، کیونکہ پی ٹی آئی والے بہت باتیں کر رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں جی ان کے اوپر ویسے ہی الیکشن نہ کروائیں، بادشاہت کی جو تاج رکھ دیں. اب سر یہ بھاگ رہے ہیں الیکشن سے اور ہمارے اوپر یہ غلط الزام تراشی کر رہے ہیں. دیکھیں بات یہ ہے کہ اس سے پہلے پی ٹی آئی کے دور حکومت میں محترمہ مریم نواز صاحبہ کو ریکروٹ کیا گیا، اور میں آپ کو کر دوں کہ وہ جو نیب کے ہیں ان کے ریفرنس میں بھی، اور ان کے جو اپنے وکیل تھے جنہوں نے جو جے آئی ٹی کے چیئرمین تھے ان کی بھی اسٹیٹمنٹس آ چکی ہیں
कि मियां नवाज शरीफ साहब के खिलाफ कोई ऐसी एविडेंस नहीं थी जिसकी वजह से मियां नवाज शरीफ साहब को सजा दी जा सकती। ठीक। और ये तो बड़ा शानदार केस था मियां नवाज शरीफ साहब के खिलाफ, जिसमें कोई भी प्रूफ नहीं था, ना उनका ताल्लुक था अनफील्ड से और ना कोई मनी ट्रांसफर की मुतल्लिक आज तक कोई बात साबित कर सके। और 4 डेफिनेशन होती है बेनामी ट्रांजैक्शन की। अच्छा। चारों में से एक भी टैब जो है वो प्रूव नहीं कर सका मियां नवाज शरीफ साहब के खिलाफ। अच्छा, फ्लैगशिप का भी यही हाल है। फ्लैगशिप में तो वो हाँ, उसमें जाहिर है उसमें जाहिर है ये पहले बरी हो चुके थे, अपील में गए हुए थे नैब वाले, उनके पास कोई सबूत नहीं था, उन्होंने बात। अच्छा, अल अजीजिया का भी कुछ लोग ऐसा ही बता रहे हैं। नहीं, वो कह रहे हैं कि अल अजीजिया में ऑलरेडी वो केस खत्म हो चुका है और जो केस सुन के खत्म किया जा चुका हो या उसमें पनिशमेंट हो चुकी हो आला अदलिया से, जो कि अपना सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान है, वहां से वो दोबारा सुना नहीं जा सकता, उसके ऊपर अमल दरामद नहीं हो सकता। ये तो बेसिक, ये तो इस पे जो है लॉ लीड हो चुका है, सेटल हो चुका है लॉ में, जो फैसला हो चुका है उसको सुप्रीम कोर्ट जो है वो जब तक वो जो टाइम बाउंड हो जाए, वो एक विदिन जो लिमिटेशन है, लिमिटेशन गुजरने के बाद उसको कोई दुनिया की कोई अदालत जो है उसको नहीं टच कर सकती। ठीक है। उसमें तो कोई अच्छा, इसमें तोशा खाना केस में इमरान खान साहब का फ्यूचर क्या देख रहे हैं और साइफर में? देखिए सर, मैं अर्ज करूं, देखिए तोशा खाना से चीज लेना कोई बुरी बात नहीं है। डॉक्टर साहब ने मेरा कॉल करे होता ना। अच्छा, देखिए तोशा खाना से कोई चीज लेना गुनाह नहीं है, ना कोई गैर कानूनी बात है, लेकिन अगर आप तोशा खाना से कोई ऐसी चीज लें जिसके पैसे वहां जमा ना करवाएं और उस चीज को तोशा खाना से चोरी करवा के बेच डालें और लोगों से कहें कि मैंने 70% पे दी है और लिया आपने 30% पे हो, पहले आपने सेल की हो, उस सेल करने के कई माह बाद आप उसके पैसे जमा करवाएं, तो ये जुर्म है सर। ठीक। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब आसिफ बाजवा साहब।